बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुलाबी पोइट्री के देखने और सुनने वालों को मोहब्बतों भरा अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज आपकी खिदमत में एक नई कहानी लेकर हाजिर हूँ। उम्मीद है ये कहानी आपको बेहद पसंद आएगी। कहानी पर जाने से पहले आप हज़रात से एक गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल की अलामत को भी दबा दीजिए, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। ड्रामेबाज लड़की। मुस्कान हमारे मोहल्ले की सबसे खूबसूरत लड़की थी और मेरी बचपन की दोस्त भी। हम दोनों की दोस्ती काफ़ी पुरानी थी। हम बचपन में एक ही स्कूल में पढ़ते थे, लेकिन जूं-जूं बड़े होते गए हम दोनों के दरमियान के फासले भी बढ़ने लगे। वो पर्दा करने लगी थी और अब हम पहले की तरह खुलकर एक दूसरे से नहीं मिल सकते थे। बचपन की दोस्ती कब मोहब्बत में बदल गई पता ही नहीं चला और हम दोनों एक दूसरे से बेपनाह मोहब्बत करने लगे थे। लेकिन मुस्कान को बचपन से अजीब व गरीब दौरे पड़ते थे। वो ज़ोर ज़ोर से चीखने लगती और बेहोश हो जाती थी। मोहल्ले वालों ने मुस्कान के बारे में मशहूर किया हुआ था कि इस पर जिन्नात का कब्जा है, इसलिए मुस्कान की शादी नहीं हो रही थी। जिसको भी पता चलता कि मुस्कान पर आसेब का साया है, तो वो मुस्कान के घर भी कभी नहीं जाता। मुस्कान के वालिदैन ने उसे बहुत सारे डॉक्टर्स और आमिलों को दिखाया, लेकिन उसके दौरे ठीक ना हो सके और कम से कम हर महीने एक आध बार उसे दौरे पड़ते रहते थे। अभी चंद दिन पहले ही मुस्कान को एक बहुत बड़ा दौरा पड़ा था। उसके वालिदैन परेशान हो गए और उसे डॉक्टरों और आमिलों के पास ले गए। फिर बड़ी मुश्किल से मुस्कान की हालत संभली। मुस्कान के वालिदैन अक्सर परेशान रहते थे, अगर उसकी ये हालत बरकरार रही तो कोई उससे शादी ही नहीं करेगा। मेरी मुस्कान के लिए मोहब्बत में कोई कमी नहीं आई। मैं हमेशा की तरह उसको बहुत चाहता था और हम कभी कभार गलियों में छुप छुप कर मिलते रहते थे, या अगर कभी मिलने का मौका ना मिलता तो हम एक दूसरे को छतों पर खत लिख कर राब्ते में रहते। जिस तरह मैं मुस्कान से मोहब्बत करता था, बिल्कुल वैसे ही वो भी मुझसे बेपनाह मोहब्बत करती थी। मैं जल्द ही मुस्कान के रिश्ते के लिए अपने वालिदैन को उसके घर भेजने वाला था, लेकिन मेरे रिश्ता भेजने से पहले कुछ और लोग मुस्कान का रिश्ता लेने चले गए। वो लोग मुस्कान के जिन्नात और आसेब वाली बात से लाइल्म थे और मुस्कान के वालिदैन खुश थे कि कम से कम बेटी का रिश्ता हो रहा है। उन्होंने फौरन हाँ कर दी और मुस्कान के वालिदैन ने भी ये मुस्कान के आसेब वाली बात लड़के वालों से छुपाए रखी। मैं और मुस्कान परेशान हो गए कि अब क्या होगा। मैं मुस्कान को खोना नहीं चाहता था। मुस्कान के वालिदैन ने जल्द ही शादी का फैसला किया और कुछ ही दिन बाद उसकी शादी थी। जूं-जूं मुस्कान की शादी के दिन करीब आते जा रहे थे, मेरी हालत खराब होती चली जा रही थी। मुस्कान के घर में
شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں اور میں گلی سے باہر کھڑے ہو کر مسکان کو دیکھتا رہتا، اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب مسکان کا نکاح تھا۔ میری حالت خراب تھی۔ مسکان کی شادی کا کارڈ مجھے بھی ملا تھا اور میں اس کا نکاح اٹینڈ کرنے چلا گیا۔ مسکان مجھے اپنے نکاح میں دیکھ کر ناراض ہوتے ہوئے بولی، تمہیں آج میرا دولہا بننا تھا اور تم یہاں ٹینٹیں لگوا رہے ہو، کمینے۔ میں نے شرمندگی سے سر جھکا لیا۔ میرے بس میں کچھ نہیں تھا۔ دولہا اسٹیج پر آ گیا۔ مولوی نے نکاح پڑھانا شروع کر دیا۔ میں سب کچھ خاموشی اور بے بسی سے دیکھتا رہا۔ نکاح شروع ہونے سے 2 منٹ پہلے مسکان کو جنات کا شدید دورہ پڑا اور اس نے چیخنا چلانا شروع کر دیا اور چیزیں اٹھا اٹھا کر ادھر ادھر پھینکنے لگی۔ سب لوگ حیرانگی سے مسکان کو دیکھتے رہے۔ پھر مسکان نے مولوی کا گریبان پکڑ لیا اور بھی کئی لوگوں کو مارنے لگی۔ کچھ لوگ وہاں سے بھاگ گئے۔ مولوی بھی جلدی جلدی بھاگ گیا۔ مسکان زور زور سے چیختی چلاتی رہی۔ لڑکے والوں کو جب پتہ چلا کہ مسکان پر جنات کا سایہ ہے اور اسے اکثر یہ دورے پڑتے رہتے ہیں تو وہ فوراً وہاں سے بھاگ گئے۔ اب گھر میں صرف مسکان اور اس کی فیملی کھڑی تھی۔ میں بھی خاموشی سے کھڑا سب دیکھ رہا تھا۔ مسکان کے والدین پریشانی سے سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ اب مسکان کی سچائی سب کو پتہ چل چکی تھی۔ اب تو کبھی اس سے کوئی شادی نہیں کرے گا۔ اسی وقت میں آگے بڑھا اور مسکان کے والدین کے پاس چلا گیا اور ان کو حوصلہ دیتے ہوئے بولا، آپ لوگ فکر نہ کریں، میں مسکان سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میری بات پر مسکان کے والدین خوش ہو کر مجھے دعائیں دینے لگے۔ اسی وقت مولوی صاحب کو پھر سے بلوایا گیا اور اس نے ہم دونوں کا نکاح پڑھایا اور مسکان میری بیوی بن گئی۔ سچ تو یہ ہے کہ مسکان پر کسی جنات وغیرہ کا سایہ نہیں تھا اور نہ ہی کبھی اسے دورے پڑتے تھے۔ وہ ایک ڈرامے باز لڑکی تھی اور بچپن سے ہی بہت ضدی تھی۔ اپنی بات منوانے کے لیے وہ جھوٹ موٹ والے دورے پڑنے کا ڈرامہ کرتی تھی تاکہ سب اس کی بات مان جائیں۔ جب بھی کوئی مسکان کی بات نہیں مانتا تو وہ اسی طرح جنات اور دورے پڑنے کا ناٹک کر کے اپنی مرضی کرواتی، اور شادی کے دن بھی اس نے یہی ڈرامہ کیا تھا۔ میں بچپن سے ہی مسکان کے اس دورے والے سارے ڈرامے سے واقف تھا۔ آج مسکان میری بیوی ہے۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں جتنی پہلے کرتے تھے، اور مسکان کے دورے والے واقعات یاد کر کے آج بھی ہنستے ہیں۔ پیارے دوستو، آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹس باکس میں کمنٹس کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل کی علامت کو بھی دبا دیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔ اسی کے ساتھ آپ کا دوست اجازت چاہتا ہے، پھر ملیں گے کسی نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔